6,870 पोलिंग बैग्स फटे हुए मिले हैं, सील टूटी हुई मिली है। पैंतीस पंचर जिनका वो जिक्र करते थे, जब नजम सेठी साहब अदालत में पेश हुए तो उन्होंने 35 पंक्चर के बारे में कोई सवाल पूछा ही नहीं। मैं आज चैलेंज आपको करता हूं कि उन 6 की तहकीकात करें। वो हमें हराने के लिए एक्स्ट्रा बैलेट डाली थी, और अगर हम जीते हैं, और मैंने 156 उसके बावजूद जीते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई मदीना शिगरी। नाज़रीन, फॉर्म 15 को लेकर काफ़ी ज़्यादा हमें पॉलिटिकल टेम्परेचर एक बार फिर उरूज पे जाता हुआ नज़र आ रहा है, और किस तरह से पीटीआई अपना जो स्टांस है, जो कि हमने फॉर्म 15 के हवाले से हम देख रहे हैं, उसके हवाले से दलाइल पेश करेगी, क्योंकि जुडिशल कमीशन ने अब कह दिया कि फॉर्म 15 के हवाले से तमाम सियासी जमातें अपने अपने दलाइल पेश करें। अब फर्दर हम ये भी बताना चाहते हैं कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जो एक वर्डिक्ट सामने आया था, एक एप्लीकेशन थी, एंड दैट एप्लीकेशन वाज आस्किंग टू मेक इट सप्लीमेंट्री, जो रिपोर्ट थी बाय दी नादरा की वो जो रिपोर्ट थी, उसके हवाले से कुछ इंकशाफात सामने आए, जो कि मैं प्रोग्राम में आगे चल के बात करना चाहूँगी उस पर, कि उस सप्लीमेंट्री रिपोर्ट में NA 122 के हवाले से 99.93% कहा जाता है कि जी वोट्स जो कास्ट हुए थे NA 122 में वो वैलिड है। अब वो नादरा की जो रिपोर्ट है उसको ऑब्वियसली पीटीआई के जो काउंसिल है उन्होंने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है, और कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने जो नादरा के जो चेयरमैन है उन्होंने अपने पावर्स का जो है गैर ज़रूरी इस्तेमाल किया है, और उनको कहा हालांकि इस तरह का नहीं गया था। हम इस पर बात करेंगे, और फॉर्म 15 के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब क्या स्टांस है, हम इस पर बात करेंगे। और जो परवेज़ रशीद साहब की जो सामने आई है स्टेटमेंट, जिसमें उन्होंने कहा कि जी 44% जो फॉर्म्स थे वो पीटीआई के हलकों से गायब हुए, 44% फॉर्म्स, और सिर्फ 28% फॉर्म्स हैं जो कि पीएमएलएन के हलकों से गायब हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इसका क्या जवाब है, इस बात पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस वक्त असद उमर साहब हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम असद उमर साहब। असद उमर साहब, बिफोर आई डिस्कस द फॉर्म 15 इशू, आई वुड वांट कि 2 दिन पहले आपने नेशनल असेंबली में जो स्पीच की थी रिगार्डिंग द बजट, जो कि हालिया बजट जो पेश किया गया है 15-16 का, उसके हवाले से एक बार फिर हमने देखा नेशनल असेंबली में काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्मी नज़र आ गई थी। मैं चाहूँगी कि नाज़रीन को हम सबसे पहले तो आपके वो थोड़े क्लिप्स दिखा दें। ये दूसरे साल लगातार हो रहा है कि बजट की स्पीच का जब मेरा मौका आता है तो बजट की स्पीच शुरू होने से पहले आखिरी अल्फाज जो मुझे सुनने को मिलते हैं वो जमहूरियत की हुक्मरानी, पार्लियामान का रुतबा और इस किस्म के मजीद अच्छी अच्छी बातें सुनने को मिलती हैं, और वो भी उससे सुनने को मिलती हैं जो उस डिक्टेटर की गोद में सियासत जिसने शुरू की हो, जिसने शबखून मारा, इस मुल्क में जमहूरियत खत्म की, इस ऐवान को बंद किया। बैठे नहीं आप उनको स्पीच करन दे, क्योंकि इस पे बनता नहीं है पर्सनल। क्योंकि स्पीकर साहब, ओ यार ओ बैठिए जी स्पीकर साहब, क्योंकि हमें पार्लियामान की हुर्मत का वाकई ख्याल है, इसलिए हम किसी मेंबर को बांदर नहीं बोलेंगे, चाहे उसका बिहेवियर कैसा भी हो जाए। असद उमर साहब, टू बिगिन विद, बजट पेश किया गया, किसी भी हुकूमत के लिए बड़ा आसान नहीं होता एक बजट तैयार करना और फिर बजट पेश करना, एंड एक प्लीज ऑल बजट पेश करना। आप लोग की तरफ से बड़ी ज़्यादा इस चीज़ पे डिटेल में आपने अपनी स्पीच में हाईलाइट किया। मुझे बताएं कहाँ कहाँ हमें खामियां नज़र आ रही हैं? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर सेंटर में होती, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अवाम दोस्त बजट पेश करती? मसला जो है जी वो बजट की डिटेल के अंदर नहीं है, बस मसला जो है वो बुनियादी सोच के अंदर है। मुस्लिम लीग नून की, मुस्लिम लीग नून उस इक्तसादी सोच, उस नज़रियाती सोच पर यकीन रखती है जिसको मगरिब के अंदर रेगोनॉमिक्स, बुशोनॉमिक्स भी कहा जाता है, यानी अमीर को और अमीर करो और उससे जो कुछ फ़वाइद नीचे छलक कर जाएंगे तो उससे शायद गरीबों का भी फ़ायदा हो जाए। ये दुनिया में रिजेक्टेड थियरी है।
آئی ایم ایف ورلڈ بینک اب اس کے خلاف بات کرنے لگ گئے. آئی ایم ایف نے اب یہ کہا ہے کہ جس معاشرے کے اندر امیر و غریب کا فرق ایک حد سے زیادہ بڑھ جائے تو وہاں پہ گروتھ بھی سلو ہو جاتی ہے. مسلم لیگ نون نہیں اس بات کو مانتی, ہم اس میں یقین رکھتے. تو بنیادی فرق تو ہمارا یہ ہے. اس کی موٹی موٹی اگر میں آپ کو مثالیں دوں, پچھلے 2 سال کے اندر جی ایس ٹی انہوں نے آ کے بڑھا دیا, انہوں نے بجلی کی قیمتیں دگنی کر دیں, گیس کی قیمت کے اندر بے تحاشا اضافہ کیا گیا, امپورٹس کے اوپر ریگولیٹوری ڈیوٹی لگائی اکراس دا بورڈ, ہر چیز جو ہے وہ مہنگی کر دی گئی. اس بات کے اوپر کے وسائل نہیں ہیں. اور اسی 2 سال کے اندر جو طاقتور طبقے ہیں ان کو جو مراعات دی تھی وہ 237 ارب روپے سے بڑھا کے 665 ارب روپے لے گئے. تو یعنی جو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ ان کی سوچ یہ ہے کہ امیر کو امیر سے امیر تر کیا جائے, یہ ایک زبانی جمع خرچ نہیں ہے. میں آپ کو پالیسی کے اندر اعداد و شمار کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ وہ سوچ جو ہے وہ پھر پالیسی کے اندر کس طریقے سے ٹرانسلیٹ ہوتی ہے. بٹ اسد عمر صاحب, پاکستان, میں یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں, پاکستان تحریک انصاف اگر سینٹر پہ ہوتی پاکستان کے سسٹین کر سکتا ہے اس وقت آئی ایم ایف کے پروگرام کے بغیر؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ تحریک انصاف نے اسی 2 سال کے اندر کیا کیا. ہم بھی یہ کہہ کے آئے تھے جی ایس ٹی کٹ ہونا چاہیے. ہم نے خیبر پختونخوا کے اندر پروونشل جی ایس ٹی کٹ کیا. یہ لوگ 16% سے بڑھا کے 17% پہ لے گئے, ہم نے 16% سے کٹ کر کے 15% پہ لے آئے. اور ابھی بجٹ اناؤنس ہوگا کل, آپ کو دیکھ لیجئے گا مزید اور کیا ہونے والا ہے. اسی طریقے سے یہ کہتے ہیں ہم نے سبسڈی ختم کرنی ہے. ہم کہتے ہیں کہ پاکستان میں غربت جتنی ہے سبسڈی دینے کی ضرورت ہے. ہم نے 7 ارب روپے پچھلے سال انٹروڈیوس کیے بجٹ کے اندر, جس میں 10 روپے فی کلو آٹے کے اوپر اور 10 روپے فی لیٹر کھانا پکانے کے تیل کے اوپر سبسڈی دی گئی. ہم نے 2.5 گنا ریونیوز کے اندر اضافہ کیا, اسی مشورے سے جو سب مشورہ دیتے ہیں ریٹ کم کرو, براڈ بیس کرو, یعنی جس سے ٹیکس نہیں لے رہے ہو سب سے ٹیکس لو اور ریٹ کم کر دو. ریٹ کم کیا میں نے جیسے بتایا, جہاں سے کلیکٹ کرے تھے اس کو بڑھایا, 2.5 گنا ریونیو کے اندر اضافہ کرایا. ڈیفیسٹ بجٹ نہیں دیا, ڈیفیسٹ بجٹ نہیں دیا. اسد عمر صاحب, ٹیکس فری بجٹ اگر جو اناؤنس کیا جاتا ہے کے پی کا, اور اگر 2 سال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی نیا ٹیکس کوئی نہیں, اس بار بھی کہا کہ نیا ٹیکس کوئی نہیں لگایا جائے گا, کیا ریفارمز ہم اس طرح سے دیکھ رہے ہیں امپلیمنٹ ہوتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا نا 2.5 گنا ریونیو میں اضافہ 2 سال میں. لیکن اگر ابھی بھی ہم بات کریں اور گراؤنڈ ریالٹی کی بات کریں اسد عمر صاحب, اینوئل ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے کے پی کا وہ ابھی بھی انڈر یوٹیلائزڈ ہے. پہلی بات تو پہلی چیز کا دوسری سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو یہ بحث برائے بحث والی بات ہے. میں ریونیو کی آپ سے بات کر رہا تھا, پہلے مجھے آپ سے ایکنالجمنٹ چاہیے. آپ نے سن لیا 2.5 گنا اضافہ 2 سال کے اندر ریونیو. دوسری بات, یہ صریحاً جھوٹ ہے. یہ جو ڈیولپمنٹ فنڈ پورے استعمال نہیں ہو رہے, یہ صریحاً جھوٹ ہے. کتنا استعمال ہوا ہے میں آپ کو ذرا باٹم لائن میں بتا دیتا ہوں نا. یہ جب سال ختم ہوگا, جس میں کچھ چند دن باقی رہ گئے نا, پورے پاکستان میں تمام صوبے اور وفاق ملا کر سب سے زیادہ ڈیولپمنٹ بجٹ کا استعمال تناسب کے طور پر خیبر پختونخوا میں وہ ہوگا, تمام صوبوں سے زیادہ اور وفاق سے زیادہ. اچھا جی, یہ سٹوری آپ کو کیا سنائی جاتی ہے. ابھی ایک ڈان اخبار نے ایک خبر پوری چھاپ دی. نہیں, لیکن میں آپ کو خبر سے کسی چیز سے لنک نہیں کرنا چاہ رہی. میں پھر بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ سے کہ ابھی تک ایز آف ناؤ ہم نے کتنا یوٹیلائز ہوتا ہوا دیکھا؟ آپ نے تنقید کی تھی تو آپ مجھے بتا دیجئے. یہ سوال پوچھا تھا, کسی نہیں, بنیاد پہ پوچھا تھا. اگر 50% مجھے جواب پتا ہے, میں آپ کو جواب دیتا ہوں. آپ بالکل, مجھے جواب پتا ہے. آپ کے خیال میں کتنا بجٹ یوٹیلائز؟ میں تو آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں سر کہ ہمارے آپ نے کہا نہیں ہوتا نا, آپ نے انڈر یوٹیلائز والی جو ایک چیز ہے ہائی لائٹ ہو رہی ہے. میں پوچھ رہا ہوں نا آپ سے, آپ کے خیال میں کتنا یوٹیلائز ہوا ہوگا؟ نہیں, یہ تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, آپ کا صوبہ ہے, آپ کی وہاں پر حکومت ہے. تو بات یہ طے ہو گئی کہ آپ نے ایک سنی سنائی بات ہے, کوئی فیکٹس نہیں ہے نا. اب میں آپ کو فیکٹس بتا دوں, میں اس لیے آپ سے کہہ رہا تھا, میں نہیں ریپیٹ کروں گا. ڈان نے, میں نام لے کے کہوں گا, ڈان نے خبر لگائی, اتنی بڑی خبر, جھوٹ پہ مبنی پورا ڈیٹا دے دیا. میں نے جو ایڈیٹر ہے ان کو فون کیا, میں نے کہا یار ڈان جیسا اخبار, ایک فون کال نہیں آپ کو کرنا چاہیے تھا یار. یہ اعداد و شمار ہمیں کوئی این جی او نہیں دیے تھے ان کو. اس میں پوری ڈیٹیل کے اندر یہ لکھ دیا کہ 39% صرف استعمال ہوا ہے جون 5 تک. اتنا اسپیسیفک تھا, 5 جون تک. اینڈ آف مئی تک 70% استعمال ہو چکا تھا. ٹھیک ہے, سال جب ختم ہوگا میرے اندازے کے مطابق 90% یا اس سے زیادہ خرچ ہو چکا ہوگا. پاکستان میں عموماً ہوتا کتنا ہے, صوبے باقی کتنا کرتے ہیں, 40%, 50%. یہ بہترین کارکردگی ہوگی پاکستان کے کسی بھی صوبے کی, اور وفاق سے بہت بہتر. ٹھیک ہے, پر اسد عمر صاحب, آپ کا جس طرح سے کے پی کے کی اس وقت پرفارمنس ہے, ہم یہ نہیں اس چیز کو کرٹیسائز کریں کہ جی آپ لوگ ایجوکیشن پہ یا ہیلتھ پہ اسپینڈنگ نہ کریں. آپ لوگ بہت اچھے اقدامات لے رہے ہیں ہیلتھ اور ایجوکیشن سیکٹر میں جو ایلوکیشنز کی جا رہی ہیں, بٹ اس کے علاوہ بھی لا اینڈ آرڈر سچویشن اب کافی زیادہ ہمیں امپروو نظر آتی ہے. تو انویسٹمنٹس اور جو اوور آل جو کے پی کے کی پرفارمنس ہے وہ اس طرح سے پھر بولتی بھی نظر آئے, بولتی بھی نظر آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب, دیکھیں جس طرح سے فوکس ہے, آپ لوگ کی ساری تنقید ہوتی ہے پنجاب پہ,
ہم تو چاہتے ہیں کہ جی خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا جو فوکس ہے وہ دوسرے صوبوں کے بھی اگر ہم بات کریں, آپ سندھ میں دیکھتے حالات, بلوچستان میں حالات دیکھتے, کمپیریٹیولی اور ریلیٹیولی ہمیں پنجاب کی تو پرفارمنس بہتر نظر آتی ہے. جو پاکستان میں صوبوں کی پرفارمنس ہے اس میں سب سے خراب گورننس جو ہے وہ بلوچستان کے اندر ہے, بالکل, اور سب سے خراب انڈیکیٹرز بھی آپ کو بلوچستان میں نظر آتے ہیں. اس کے بعد باری آتی ہے سندھ کی. بلوچستان میں تو اسپیشل مسائل ہے, سندھ تو پیور گورننس کی وجہ سے خراب ترین گورننس, کرپٹ ترین گورننس, برا حشر کیا ہوا انہوں نے اس صوبے کا. بس تحریک انصاف شور نہیں کرتی اس چیز پہ. یہ آپ کا خیال ہے؟ نہیں, آپ لوگ جتنا پاکستان مسلم لیگ نواز یا پنجاب کی طرف تنقید ہوتی ہے, سندھ میں اور بلوچستان کے حالات وہی میں جس طرح سے کہہ رہی ہوں, آپ لوگ کا اس طرح کا پریشر نہیں تھا. NA 246 کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سٹانس تھا, جتنا ڈومینیٹنگ سٹانس تھا, وہ ہمیں نظر نہیں آیا اس سے پہلے. آپ کا سوال 5 منٹ کا ہوتا ہے, میرا جواب 1 منٹ کا ہوتا ہے. اگر آپ میرا جواب سن لیتی تو آپ کو جواب مل جاتا. دوسرے نمبر پہ خراب پرفارمنس پہ سندھ آتا ہے. ہمارے علاوہ جو 3 صوبے ہیں اس میں سب سے بہتر جو نسبتاً گورننس ہے وہ پنجاب کی ہے. تو جو سب سے بہتر ہے ہم اس سے کمپیئر کر کے بتاتے ہیں کہ ہم اس سے کتنا اچھا کام کر رہے ہیں. کہ پنجاب کے اندر چھٹی باری لینے کے بعد میاں شہباز شریف کی حکومت جو ہے وہ 70% نیٹ انرولمنٹ ریٹ پہ بیٹھی ہوئی ہے بچوں کی. 30% بچہ اسکول کے اندر نہیں ہے. اور خیبر پختونخوا میں 2 سال کے اندر پنجاب سے پیچھے شروع کیا تھا اور 83% پہ پہنچ کے نمبر 1 پہ پہنچے ہوئے. تو ہم تو جو بیسٹ ملک کے اندر اویلیبل ہے, جو کہ پھر بھی انتہائی ناکارہ ہے, اس سے کمپیئر کر کے اس لیے پنجاب کا ذکر زیادہ ہوتا ہے. دوسرا, پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے, ورنہ سندھ کی جو کرٹیسزم ہے وہ میں تو خود کرتا ہوں ٹی وی پہ بیٹھ کے, تو مجھے پتا ہے کہ کتنی کرٹیسزم کی جاتی ہے. صاحب, اینی گڈ نیوز فار دی پیپل آؤٹ دیئر, خیبر پختونخوا کی جو عوام ہے ان کے لیے کوئی خوشخبری اس بجٹ میں؟ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے خوشخبری تو میں نے آپ کو بتایا نا, اس میں 2 خوشخبریاں ہیں. ایک تو یہ کہ جو ٹیکسز کا بوجھ ہے اس کو حکومت کم کر رہی ہے, باقی بڑھائے جا رہا ہے, وہاں پہ کم کیا جا رہا ہے. دوسرا یہ کہ اس کے باوجود براڈ بیسنگ کر کے, کیونکہ ریونیوز بڑھائے جا رہے ہیں اس لیے ترقی اخراجات بھی بڑھ رہے ہیں, ترقیاتی اخراجات بھی بڑھ رہے ہیں, ہیلتھ کے اوپر بھی ایلوکیشنز بڑھ رہی ہیں, تعلیم کے اوپر تو تقریباً 23% اس دفعہ اضافہ ہونے کے لیے جا رہا ہے. سرکاری ملازمین جو لو گریڈ کے ملازمین ہیں, کیونکہ تحریک انصاف کا ایمفیسس ہوتا ہی غریب کے اوپر ہے, وہ آپ کل اناؤنسمنٹ دیکھیں گے گریڈ 1 سے 5 کے لوگوں کے لیے خاص طور پہ اور 6 سے 16 کے لیے عمومی طور پر آپ بہت بڑی کل ایک اناؤنسمنٹ دیکھیں گے چیف منسٹر سے. تو آپ کو ایک نہیں بہت ساری چیزیں ایسی سننے کو ملیں گی. اگر ہم بات کریں, دیکھتے ہیں ہم انفراسٹرکچر, میں نے جا کے پرسنلی خود یہ لوکل گورنمنٹ الیکشن سے اس کی کوریج کی, روڈز کا بہت برا حال ہے, وہاں کے لوگ ابھی بھی کمپلینز کر رہے ہیں. تو 2 سال میں, اور جب ہم آپ کے صوبائی وزیر اطلاعات سے بات کرتے ہیں, چاہے وہ سیلاب سے یا سائیکلون سے کسی چیز سے بھی متاثر ہوتا ہے آپ کا صوبہ, تو آپ کے وزیر اطلاعات کہتے ہیں کہ جی 2 سال میں ہم بہت کچھ نہیں کر سکتے تھے, تو اگلے مزید 2-2.5 سال میں آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ 2 سال میں جو انہوں نے پرفارم کر کے دکھا دیا, اور جو خیبر پختونخوا کے عوام کو نظر آ رہا ہے, شاید باہر صوبے کے جو لوگ ہیں ان کو نہ نظر آ رہا ہو, وہ اتنا ہے کہ کوئی بھی, مجھے ایک آدمی بھی ابھی تک نہیں ملا خیبر پختونخوا میں جو نیوٹرل گیا ہو, ایک بھی نہیں جس نے آگے یہ نہ کہا ہو کہ پچھلے زمانے سے بہت زیادہ بہتری آئی ہے. میں آپ کو ہارڈ سٹیٹسٹک بتا رہا ہوں, میں نے ایجوکیشن کے بارے میں بتا دیا, 60% کمی آئی ہے تشدد کے جرم میں, 60% کمی. پنجاب میں, سندھ میں ہر سال اضافہ ہو رہا ہے, وہاں 60% 2 سال کے اندر کمی آئی ہے. اسی طریقے سے کرپشن کا لیول جو ہے وہ سگنیفیکنٹلی گرا ہے. جو آپ سڑکوں کی بات کر رہے ہیں, بڑے شہر کے اوپر بڑی ایک اسکیم بنا دینا اور اس کے بعد سارا ٹی وی کا میڈیا اس کے پیچھے لگا دے. اسلام آباد کی کہانی دے دینا. اسلام آباد میں تو گلیوں میں پھرتا ہوں, میری تو NA 48 کی مجھے سڑک اچھی نہیں ہوتے بھی نظر آئی, لیکن میٹرو بس بہت بڑی بن گئی, سارا میڈیا آپ سب وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں, صبح سے شام تک وہاں پہ دکھاتے ہیں. نہ اسلام آباد والوں کو پانی مل رہا ہے, نہ بچے. ہم تو بنی گالا کے باہر جب سرکاری ملازمین احتجاج کرو تو ہم تو وہ بھی دکھاتے ہیں. نہیں, سرکاری ملازمین کا احتجاج تو دکھانا چاہیے آپ کو, وہ تو بالکل دکھاتے ہیں. وہ آپ لوگ کی کوئی فلاز نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ کے بنی گالا کے باہر آپ کے ملازمین جو ہے وہ احتجاج کریں؟ احتجاج ضروری نہیں ہے کہ احتجاج کرنے والا درست ہو, کبھی درست بھی ہوتا اور کبھی نہیں بھی ہوتا. کیا ہمارے فلاز نہیں ہیں؟ بالکل فلاز ہیں. کیا آپ کو خیبر پختونخوا کی حکومت, آپ ایڈمٹ کرتے ہیں نا, آپ کے خیال میں خدا نہ خواستہ پیغمبر ہے, انسان ہے, غلطیاں کرتے ہیں, پرفارمنس میں غلطی ہوتی ہے, ہم کرٹیسائز کرتے ہیں. ویکنیسز آپ لوگ کی بھی پارٹی کی پھر وہ سامنے آ جاتی ہیں, نظر آ رہی ہیں. سوال ہم کیا بات کریں کہ وہاں سے بات کدھر لے گئی؟ آپ ڈیولپمنٹ اسکیم کی بات کری تھی, میں ڈیولپمنٹ اسکیم کے اوپر آپ کو جواب یہ دے رہا تھا کہ ڈیولپمنٹ اسکیم میں سارے کا سارا پیسہ اربوں روپے لگا دینا اسلام آباد میں, 25 ارب روپے ایک میٹرو کے اوپر, اور اس کے بعد اسلام آباد میں نہ متاثرین کا مسئلہ حل ہو, نہ گلیاں بنے, نہ جو
65,000 बच्चे स्कूल से बाहर बैठे हुए स्कूल में जा सकें, ना लड़कियों के लिए नए स्कूल बने, ना जो बसें मिसिंग हैं वो वहां पे आ सके, ना जो डिस्पेंसरियां बंद है वो चले, ना जो पार्क बंद है उनके ऊपर काम हो, ना फिल्ट्रेशन प्लांट जो खत्म है। ये डेवलपमेंट का तरीका सही नहीं है। तो आपको खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बड़ा प्रोजेक्ट नहीं नजर आ रहा, लेकिन वहां हजारों छोटे छोटे प्रोजेक्ट हो रहे हैं जिससे आवाम की जिंदगी बेहतर हो रही है। ठीक है, ये फर्क बता रहा था। और जो आई एम श्योर कि काफी लोग इस चीज से एग्री भी कर रहे होंगे, और जो जिस तरह से आप स्पीच में भी चीजें हाईलाइट करे थे ओवरऑल बजट के हवाले से, तो ये भी लोगों ने काफी इस चीज को हाईलाइट किया कि इसहाकदार साहब नोट्स काफी ले रहे थे चीजों का। तो वी रियली होप कि आगे आने वाले दिनों में भी हमें चीजें बेहतरी नजर आए। खैबर पख्तूनख्वा का दूसरा एक बहुत बड़ा जो हमें एक चीज टॉपिक हाईलाइट होता हुआ नजर आ रहा था वो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस के हवाले से था, और जो इरेगुलरिटीज हाईलाइट हुई, जो धांधली के अब शोर मचाया जा रहा है, हम इस पर बात करेंगे। विल गो फॉर अ ब्रेक राइट नाउ, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। नाज़ी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले हम जिस तरह से बजट के हवाले से बात करते हैं और खैबर पख्तूनख्वा क्योंकि बजट कल अनाउंस किया जाएगा, उसके हवाले से कि टैक्स फ्री बजट है, कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा और आवाम को रिलीफ जो है वो सही मायनों में दिया जाएगा। असद उमर साहब, बिफोर आई स्पीक अबाउट द लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन, मैं रियल को आपसे जानना चाहूँगी कि टैक्सेशन का हमारे एक जो बहुत बड़ा इल्मिया, हम जिस तरह बात करते हैं कि जी रेवेन्यू कलेक्शन की साइड की वजह से हम बहुत ज़्यादा इस वक्त अपनी इकोनॉमी को लैग करता हुआ देख रहे हैं, और हमेशा हम जो ग्रोथ लेड स्ट्रैटेजी की बात करते हैं, हम अभी भी मतलब एक सस्टेनेबल और वो जो एक स्टेबलाइजेशन वाले जो फेज है उसमें नजर आ रहे हैं। मुझे बताएं, टैक्स टू जीडीपी रेशियो, हमारा जो टैक्स का जो तनासब है उसको बढ़ाने के लिए क्या मेजर्स लेने चाहिए इस वक्त? देखिए, दो मुख्तलिफ उसके बात हैं। एक तो पॉलिसी का हिस्सा है कि बहुत बड़े बड़े सेक्टर जो कि एग्जाम्प्ट किए हुए इस वक्त या सिविली अंडर टैक्सड हैं, उनको टैक्स नेट के अंदर लेके आया जाए। जैसे मैंने जिक्र किया था अपनी स्पीच के अंदर भी कि एग्रीकल्चर के ऊपर कि वो पार्ट 2 के अंदर है कॉन्स्टिट्यूशन की, और उस पर इनकम टैक्स नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? हमने कानून जब तक 18वीं तरमीम हुई थी पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बदला था, ये क्यों नहीं बदला जाता? तो चाहे कोई भी सोर्स ऑफ इनकम हो उसके ऊपर यकसा तनासब से टैक्स लिया जाए। एक तो ये फंडामेंटल टैक्स लागू नहीं होता, जिन पे नहीं होता, बहुत बड़े बड़े लोग हैं जिनको मराहत हैं, प्रॉपर्टी के अंदर अरबों बना रहे हैं, उनको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। बहुत जैसे मैंने एग्रीकल्चर का जिक्र किया उसके अंदर है। दूसरी बात यह है कि जिस मशीनरी ने ये टैक्स इकट्ठा करना है, जब तक वो मशीनरी ठीक नहीं होगी, आप इसी तरीके से ये 9%, 9.5% के फेर में लगे रहेंगे टैक्स टू जीडीपी रेशो के। एफबीआर को ऑटोनमस किया जाए, प्रोफेशनल किया जाए, करप्शन वहां पे खत्म की जाए। जब तक आप ये नहीं करेंगे, आप जितनी भी अच्छी टैक्स पॉलिसी बना लें, वो टैक्स पॉलिसी बजट स्पीच तक रह जाएगी और वो ग्राउंड पे ट्रांसलेट नहीं होगी, सिर्फ वो हमें पेपर्स में और लफ्जों में नजर आएगा। ठीक है असद उमर साहब, द नेक्स्ट टॉपिक, ये जो केपीके की लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस हुए, उसके बाद आपके सूबे में बड़ा शोर मचा कि जी धांधली शुदा इलेक्शंस हैं, और शुरू दिन से मतलब आप वो जिस तरह पीएमएलएन के रहनुमा कहते हैं कि 2013 के जो इलेक्शंस है उसके तो काफी दिनों के बाद जो है वो धांधली का शोर मचना शुरू हुआ, लेकिन लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस खैबर पख्तूनख्वा के उसके डे 1 से हम रिपोर्टिंग भी कर रहे थे और बड़े जो फ्लॉज थे, बड़े एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे जो इश्यूज थे वो हाईलाइट होना शुरू हो गए थे। आप लोग मानते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव फ्लॉज सामने आए? मुस्लिम लीग नून वाले पता नहीं किस पाकिस्तान में रह रहे थे, क्योंकि 2013 के इलेक्शन के अगले दिन तो लालक चौक के अंदर असद उमर खड़े हुए वहां पे तकरीर कर रहे थे, क्योंकि स्पॉन्टेनियस वहां पे धांधली के खिलाफ रिएक्शन हो गया था। एडमिनिस्ट्रेटिव फ्लॉज बिल्कुल थे, मानते हैं? बिल्कुल थे। वो इलेक्शन ऐसा नहीं हुआ, इलेक्शन जैसा एक बेहतरीन इलेक्शन होना चाहिए और उसके अंदर डेफिनेटली रूम फॉर इम्प्रूवमेंट है। बट सूबाई इलेक्शन कमीशन पर सारा ब्लेम क्यों उतारा जा रहा है? क्योंकि इख्तियारात उनके पास थे। उन्होंने पहले से आप लोग को अवेयर नहीं किया था? सारे इख्तियारात उनके पास है ना, जिसके पास इख्तियार होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर उसी को लेनी पड़ती है। बशमूल पुलिस भी उस दिन रिपोर्ट उनको कर रही थी ये कि किसने किसकी वजह से हुआ, किसकी वजह से नहीं हुआ, क्योंकि हमें धांधली छुपाने का कोई शौक नहीं है। और बाय द वे तहरीक इंसाफ के अगर आप वर्कर से इसको जाके पूछ लें, आप बन्नू में पूछ लें, आप चरसदे में पूछ लें, आप नौशेरे जाके पूछ लें, आप मर्दान में पूछ लें, वो कहते हैं सबसे ज्यादा धांधली तो हमारे खिलाफ हुई है। और टीवी ने भी जो दिखाया आपको, एएनपी के लोग जो ख्वातीन के उसमें हमला कर रहे हैं, जेयूआई वाले, उसमें तो पीटीआई वाले भी नजर आए। सर बदनज़मी सामने, मैं वही तो बोलो ना, नजर आए, क्योंकि हम कॉन्फिडेंट हैं ना, हमने उसमें किया, हमारे ख्याल में तो नुकसान हुआ हमारा जिस तरह, इसीलिए हम ऑफर कर रहे हैं बार बार
भाई फौज के निगरानी में करा लो इलेक्शन दोबारा, दूध का दूध और पानी का पानी हो चीफ जाएगा। इलेक्शन कमिश्नर लेकिन जो बोलते हैं, असल बात गुड्डे का खेल नहीं जो है। असल बात गुड्डे गुड्डी का खेल नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से बोलो, अगर आप में कोई मैं सख्त अल्फाज इस्तेमाल करूं, सारा पाकिस्तान वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर चुका है इस इलेक्शन कमीशन के अंदर। ये 2013 के इलेक्शन के खिलाफ एक जुडिशल कमीशन बना हुआ है। उस जुडिशल कमीशन में पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियों ने आगे कह दिया कि इलेक्शन जो है गलत हुआ था। ठीक है जी, बशमूल मुस्लिम लीग नून के। मुस्लिम लीग नून ने भी ये कहा ना इरेगुलरिटीज हुई, बड़े पैमाने के ऊपर हुई। वो इलेक्शन कमीशन अभी तक वहां बैठा हुआ है। लेकिन तो वो इंतजामी तौर पे बेहतर इलेक्शन हो सकता था, होना चाहिए था, और अगर किसी के दिमाग में शक है तो दोबारा भी कराने के तैयार है। लेकिन जो असल स्टोरी, जो बड़ी स्टोरी क्या ये थी कि इलेक्शन के दिन जो है वो इंतजामी तौर पर अच्छा नहीं हुआ। ये तो पाकिस्तान के हर इलेक्शन की असल स्टोरी ये थी, पाकिस्तान के तारीख में पहली दफा गांव की सतह के ऊपर इख्तियारात मुंतकिल हो रहे हैं। जिस तरीके से पाकिस्तान के अवाम को आज तक नहीं बाख्तियार किया गया, ऐसा खैबर पख्तूनख्वा ये कानून कर रहा है। असल इनकलाब तो वो है, वो असल बड़ी स्टोरी है। ठीक है, जो नेबरहुड विलेज और तमाम चीजें, विलेज काउंसिल तक यहाँ पे आपको होता है ना, इस्लामाबाद के लिए, इस्लामाबाद जैसा पढ़ा लिखा शहर, यहाँ के अंदर जो कानून लेके आ रही है इस वक्त मुस्लिम लीग नून, सिर्फ सफाई कराने का इख्तियार हुआ इलेक्टेड उनके पास। वहां पर आपको पता है गांव की सतह के ऊपर तरक्याती एक्सपेंडिचर के ऊपर उनका कंट्रोल है। हर गांव को 20 लाख रुपए तरक्याती बजट मिल रहा है। टोटल सूबे का जो 30% तरक्याती बजट है वो लोकल हुकूमत के पास होगा। ये इनकलाब है। बट असद उमर साहब, अगर जो हम उससे पहले बात कर रहे थे कि एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज जो सामने आए, आप लोग तो 90 डेज में ये चीज करा रहे थे, आप लोग अभी तक तैयार नहीं थे। पहली बात, मैं 1000 लोगों को चैलेंज करता हूं, मैं आपको भी चैलेंज करता हूं, मुझे एक क्लिप दिखा दें जहां हमने कहा लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन 90 डेज में कराएंगे। देखिए हो नहीं सकता था 90 डेज के अंदर लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन, तो कानून ही नहीं था। आप लोग बायोमेट्रिक सिस्टम तमाम चीजों की बात करते थे। मैं अभी आता हूं, ठीक है ना। हमने इलेक्शन कराने थे, हम ये इलेक्शन कानून हम लेके आगे थे। अगर आप देख रहे हो 1.5 साल पहले कानून आ गया था, उसके बाद राइटिंग में मौजूद हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ इलेक्शन करा दे। हमारी दरखास्त ये थी बायोमेट्रिक बेस कराए। उन्होंने कहा बायोमेट्रिक बेस हो नहीं सकते। उनके साथ बातचीत चलती रही। फिर हमने कहा अच्छा आप सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट में करा दें। उन्होंने कहा हम एक डिस्ट्रिक्ट में भी नहीं करा सकते। एंड में बात आ गई थी शायद एक तहसील के ऊपर, वो भी नहीं माने। जब इतनी देर होती रही तो हमने कहा यार हमने एक सियासी वादा कराया हुआ था, अब ये नहीं मानते तो इलेक्शन तो करवाओ ना। ठीक है बायोमेट्रिक ये नहीं मानते, हालांकि बायोमेट्रिक अब सारा पाकिस्तान जान गया है कि जिस वक्त पीटीआई का ऑर्डर आया कि आपका अगर फोन का सिम आपने बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन नहीं कराई, अंगूठे की तस्दीक नहीं कराई, तो सिम बंद हो जाएगा। 8 करोड़ पाकिस्तानियों के अंगूठे वेरीफाई हो गए, कोई मसला नहीं हुआ। हाँ। लेकिन इलेक्शन कमीशन कहती है अंगूठे वेरीफाई नहीं हो सकते। अच्छा, तो इलेक्शन की जो डिले आई वो तो उसकी वजह से आई। पर आपके जो पीटीआई के मेंबर्स थे, कारकुन थे, वो इतना धावा बोलते हुए नजर आए। गंडापुर साहब जो हैं, वो चीज सामने आया, मियां इफ्तिखार साहब की फौरन अरेस्ट हो जाते हैं। वो मैं सिटिंग मिनिस्टर के मुझे जरा बता दें, पाकिस्तान की तारीख के अंदर कभी ऐसा हुआ हो एक डीपीओ बैठा हो सारे पाकिस्तान की मीडिया के सामने और वो बोले मैं सिटिंग मिनिस्टर को अरेस्ट करके ले जाऊंगा, और वो अरेस्ट ले करके गया? किसी पाकिस्तान की तारीख में मुझे ये बता दीजिए। अली अमीन गंडापुर का अपना एक मौकफ है, उसका वो डिटेल मौकफ बता चुके हैं। बट तब्दीली का ये हिस्सा तो नहीं होना चाहिए था ना असद उमर साहब? मैं वही तो आपसे बोल रहा हूं ना, तब्दीली का क्या हिस्सा नहीं होना चाहिए? तब्दीली का हिस्सा ये नहीं होना चाहिए था कि एक डीपीओ अपने आप को इतना ताकतवर समझता है कि वो एक सिटिंग मिनिस्टर को दावा करके कहे कि मैं इसको अरेस्ट करूंगा और अरेस्ट करके दिखाए। ये होती है तब्दीली। मुझे जरा करा के दिखा दे, जरा हमजा शहबाज के खिलाफ जाए ना कोई पुलिस वाला और वो पकड़ने की कोशिश करे, जरा राना सनाउल्लाह को अरेस्ट करने की कोशिश करे ना, फिर आपको पता जाएगा कि पुलिस के इख्तियारात क्या है। गंडापुर साहब, मैं फिर वही बोल रहा हूं, असल खबर पाकिस्तान में ये नहीं है कि किसी वजीर के बारे में इल्जामात लगाए गए। ये तो रोजाना का खबर है पाकिस्तान की। अली अमीन जो है उसका जवाब देंगे, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी अगर वो सच्चे हैं। पर जब सही साबित होंगे। सीएम साहब का फोन नहीं आ जाता वो भी गिरफ्तारी नहीं देते। सीएम साहब का फोन किसको गया? गंडापुर साहब जी, मैं वही आपको, सीएम साहब का फोन, ये लोग समझते पुलिस को नहीं गया, ये फोन गया तहरीक इंसाफ का। हमारी पार्टी का ये नज़्बुल ऐन जो है, हमारी पार्टी की जो पॉलिसी है, ये पाकिस्तान की रवायती सियासत नहीं है। आपके खिलाफ इल्जाम लगाए चाहे सच्चा है या झूठा है, पुलिस आपको आई है हिरासत में लेने के लिए, आप अपनी हिरासत दें। बट अगर ये तब्दीली नहीं है, आपकी हुकूमत वहां पर है, आप लोग को एक रोल मॉडल बनना चाहिए दूसरे सूबों के लिए। पीटीआई के अगर आपको ये अलीना अगर आपको ये रोल मॉडल नहीं नजर आ रहा ना, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं ना, डीपोलिटिसाइज पुलिस, हम एडमिट करते हैं इस चीज को, लेकिन आपके कारकुनों से इस तरह का बिहेवियर नहीं एक्सपेक्ट करते, क्योंकि आप लोग ऑब्वियसली मतलब फरिश्ते। अच्छा फरिश्ते हुजूर खुदा न तौबा, मैं उनसे कंपैरिजन नहीं करने की कोशिश कर रहा, हुजूर के सहाबियों के अंदर भी लोग गलत काम करते थे। नहीं, बिल्कुल। असल बात ये नहीं है कि
ہر شخص پاکستان میں اگلے دن دودھ کا دلہا ہو جائے گا ہی نہیں ہو جائے گا. کیا پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہوگی؟ کیا جب کوئی انسان قانون توڑے گا تو پارٹی جو ہے وہ کہ یار قانون تو توڑا ہوگا لیکن بندہ ہمارا ہے, اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے؟ یا وہ کہے گا کہ قانون کی بالادستی ہوگی, چاہے طاقتور ہو چاہے کمزور ہو, قانون سب کے لیے برابر ہے. تبدیلی, اس سے بڑی تبدیلی آپ کو اور کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں یہی بات کہہ رہی ہوں کہ بھائی پولیس چلیں ڈی پولیٹیسائز نہیں ہے, وہ ایک فون کال سے اندازہ لگ رہا ہے, لیکن پی ٹی آئی شوڈ گیو, مطلب ایک بہتر ایک تبدیلی کی جو بات کرتے ہیں نا, تو پھر وہ میں پھر بھائی بول رہا ہوں آپ کو, میں دوبارہ خدا نہ خواستہ میں نعوذ باللہ کے لفظ کے ساتھ بول رہا ہوں, اگر پیغمبر کے صحابی غلط کام کر سکتے ہیں تو آپ کی اگر یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ عمران خان کے ساتھی کو غلط کام نہیں کریں گے, میرے خیال میں ذرا سی انجسٹ ہے. پھر ہم آپ کو روم دیتے, اتنی اسپیس دیتے کہ آپ کی پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ غلطیاں بھی کریں. اچھا مجھے بتائیں, جماعت اسلامی آپ کے اتحادی ہو کے وہ بھی مطلب اگر اس چیز کو کہہ رہے ہیں, ایڈمٹ کریں بھائی دھاندلی ہوئی ہے, تمام لوگ اب آپ لوگ سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کریں. جماعت اسلامی نے کوئی مستعفی ہونے کا مطالبہ نہیں, لیکن میں آپ کے سامنے کہا کہ تحریک سب سے زیادہ, تو اس کو میں بتا رہا ہوں, تحریک انصاف کے ورکرز کو فون کریں, سب سے زیادہ تحریک انصاف کا ورکر کہہ رہا ہے دھاندلی ہوئی ہے. تو ابھی جب دوبارہ ری الیکشن آپ کرائیں گے تو ری الیکشن میں کیا انشور کریں, کیونکہ اسی سسٹم کے تحت ہوگا, اسی طرح کے اسی کوئی نظام میں تو کوئی تبدیلی نہیں آ رہی نا اسد عمر صاحب. نظام میں تبدیلی کس نے لے کے آنی ہے؟ نہیں میں یہی میں نے آپ کو بتایا 1 سال ہماری بحث چلتی رہی, بایو میٹرک بیسڈ الیکشن کرا لو, وہ انگوٹھے جو سم کی ویریفیکیشن سارا پاکستان, آپ کا سم ویریفائی ہوا تھا؟ کوئی مسئلہ ہوا آپ کو؟ کتنی دیر لگی تھی؟ سیکنڈ لگتے تھے. ایسے رکھے, وہ اتنی سی چھوٹی سی چیز ہوتی تھی, جدھر مرضی لے جائیں. تو کیا آبسٹیکل کون کریٹ کر رہا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس ملک کے نظام کے اوپر, چاہے وہ ایف بی آر, ٹیکس کا سسٹم کیوں نہیں ٹھیک ہوتا, الیکشن کا نظام کیوں نہیں ٹھیک ہوتا؟ یہ اس لیے نہیں ٹھیک ہوتا کہ اس میں کوئی ٹیکنیکل مسائل ہیں, یہ اس لیے ٹھیک نہیں ہوتا کہ پالیسی بڑی مشکل ہے, یہ اس لیے ہوتا ہے, یہ نظام اس لیے ٹھیک نہیں ہوتا کہ اس پر جو قابض ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. وہ جو خراب الیکشن کا طریقہ ہے وہ اس سے جعلی طریقے سے الیکٹ ہو کے آتے ہیں, جو خراب ایف بی آر ہے اس سے اربوں روپے کی ٹیکس چوری کی جاتی ہے. وہ نظام کو جو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بیٹھے میں, وہ جس وقت اگر جو ہمیں بولا جاتا ہے نا کہ زبان بڑی خراب یوز کرتے ہیں اور لوگوں کو متنفر کرتے ہیں, اگر ڈاکوؤں چوروں جنہوں نے ملک کو لوٹ لیا ہے, اگر ان سے بھی ملک متنفر نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ پھر اس ملک پہ رحم کرے. بٹ آپ سمجھتے ہیں کہ فوج کی نگرانی میں اب دوبارہ ری الیکشن کرایا جائے, جو اگین کمنگ بیک ٹو دا سیم اسٹیٹمنٹ جو چیف الیکشن کمشنر کی آئے ہیں کہ بھائی آسان کام نہیں ہوتا, وہ ری الیکشن جو ہے وہ پھر بدنظمی اس میں نہیں نظر آئے گی, وہ ہمیں ایک ویلڈ اور اگین مطلب سب کی طرف سے ایکسیپٹیبل نظر آئے گا. آپ کے خیال میں کیا سولوشن؟ نہیں میں آپ سے پوچھوں کہ ایکسیپٹیبل مطلب دیکھیں نا, اپوزیشن آپ کو ملے گی, بٹ کرانا ایک بدنظمی کا فیکٹر مائنس. جو اس میں غلطیاں کی گئی ہیں, جو الیکشن کمیشن سے غلطیاں ہوئی ہیں, اس میں وہ غلطیاں ہمارے خیال میں پہلے بھی اوائڈیبل تھیں, لیکن چلیں ہم ان کو مارجن آف ایرر دے سکتے ہیں کہ کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب تک ہو نہیں جاتی نا, انسان کی نظر نہیں آ جاتا, تو اس وقت اتنا کلیئر نہیں ہوتا ہے. دیکھیں اتنے ہی پولنگ اسٹیشن تقریباً بنے ہوئے جتنے جنرل الیکشن میں بنے ہوئے. جنرل الیکشن میں 2 ووٹ ڈال لیں, یہاں پہ 7 ووٹ ڈال لیں, ٹائم اتنا ہی ہے, کیسے پورا ہوگا؟ یہ تو مطلب obvious نظر آ رہا ہے. میں صرف ایک چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرا رہا ہوں کہ جہاں کے اندر مسائل نظر آ رہے ہیں. سو امید یہ ہے کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ اس سے سیکھے گا, اور جو اگلا الیکشن کرائے گا وہ اس سے بہتر الیکشن کرائے گا. تو جو آپ پوچھ رہی تھی کہ کیا اگلی دفعہ الیکشن بہتر ہوگا, تو میری امید تو یہی ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان کچھ سیکھے گا اس سے اور بہتر الیکشن کرائے گا. پرویز رشید صاحب کا خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہم چاہیں گے اپنے ناظرین کو وہ گفتگو سنائیں. پرویز رشید صاحب کیا ہے؟ پختون بیلٹ کی تاریخ نے صرف ایک دفعہ انارکی کا دن دیکھا, اور اس دن کو تاریخ میں بچہ سکہ کی حکومت سے یاد کیا جاتا ہے. تو بچہ سکہ کا ریکارڈ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے توڑا. جی لاہور پنجاب کا دارالحکومت, لائیو پاکستان کے ٹی وی کیمراز چل رہے, دن دہاڑے پولیس جو ہے سینے پہ گولیاں مارتی ہے, 90 لوگوں کو 13 سے 14 لوگ شہید ہو جاتے ہیں. یہ اس دن بھی خیبر پختونخوا میں نہیں ہوا. ریاست کی بنیاد کی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے ڈسکا کے اندر لائرز کو, بار ایسوسی ایشن کے صدر کو قتل کیا جاتا ہے, یہ کے پی کے میں نہیں ہوا. فیصلہ آباد کے اندر حق نواز کو شہید کیا جاتا ہے, سارے ٹی وی کے سامنے ایسے فائر ہوتے پولیس کے ساتھ چلتے ہوئے. گلو بٹ تو بیچارہ ویسے ہی فیمس ہو گیا, اس کی میں دوبارہ ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا. الیکشن والے دن بدنظمی تھی, 10 لوگ جاں بحق وہاں بھی ہوئے. ریاست کی کسی نے کہا, ریاست نے کسی نے الزام بھی لگایا
किसी ने इल्जाम भी लगाया, वहां तो पुलिस पूरा कैमरा देख रही है, पुलिस ऐसे खड़े होकर फायरिंग कर रही है सीने के ऊपर। दो लोगों में आपस में लड़ाई हो जाना बहुत खराब बात है, उसमें लोगों की जान चली जाए, ये बुरी बात है और बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए, अफसोसनाक बात है। पर अगर नफरी, अगर सिक्योरिटी की नफरी उस लिहाज से उस तरह से होती। इसमें और रियासत खुद निशाना लेके लोगों को शहीद करे, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। तो परवेज रशीद साहब से बोलें कि इस इशू पे ना बात करें तो बेहतर है इनके लिए। अच्छा, बट असद उमर साहब, खैर अगेन वो सिक्योरिटी की नफरी की फिर बात आ जाती है ना खैबर पख्तूनख्वा में। अगर नफरी उस तरह से होती और हम भी, क्योंकि हल्के विजिट, हम भी तमाम उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज का विजिट किया जहां पर नफरी नहीं नजर आई हमें सिक्योरिटी की। तो मैं आपसे ये सवाल पूछूंगा कि उस दिन पुलिस किसको रिपोर्ट करी थी? आपने कहा ना कि भाई इलेक्शन कमीशन के अंदर आ रही है, लेकिन अगर नफरी आपको पता है कि ये हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने राइटिंग में इलेक्शन कमीशन को कहा था कि पुलिस की मदद, फौज की मदद ले ली जाए। अच्छा, उन्होंने रिजेक्ट किया। अच्छा, इसके जवाब तो उनको देने पड़ेंगे ना। ठीक है, यानी कि सारा इलेक्शन कमीशन का इस वक्त फॉल्ट था। आप मुझे बता दें कि मैं जो इख्तियार की बात कर रहा हूं उसमें से कौन सी मेरी बात गलत है। मैं स्टैंड करेक्टेड। चलिए, वील गो फॉर अ ब्रेक राइट नाउ। ब्रेक के बाद फॉर्म 15 के मिसिंग होने का जो इशू है इस पे बात करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे फॉर्म 15 का मिसिंग होना, गायब होना। असद उमर साहब, फॉर्म 15 का मिसिंग होना धांधली प्रूफ करता है? मेरे ख्याल में अगर धांधली प्रूव नहीं करता तो कम से कम अब हम इस सिचुएशन पे आ गए हैं कि तकरीबन नामुमकिन हो गया है कि ये साबित किया जा सके कि इलेक्शन ठीक कैसे हुआ। और वो 3 चीज़ों को जोड़िए तो फिर आप यहाँ पे पहुँचते हैं। पहले हमने कहा एक्स्ट्रा बैलेट पेपर प्रिंट किए गए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा झूठ तूफान, ऐसा कुछ नहीं हुआ। पहले 3 लाख का नंबर दिया गया, फिर कोई 7 लाख पे बात आई, फिर 17 लाख पे आई, फिर 68 लाख पे पहुंचे, फिर 93 लाख पे पहुंचे। अब वो मान गए 1,17,00,000 एक्स्ट्रा बैलेट प्रिंट की। ठीक है। उसके बाद आ गई बात फॉर्म 15 की। फॉर्म 15 जरा लोग समझ जाएं कि फॉर्म 15 होता क्या है। जो पोलिंग स्टेशन के ऊपर कितने मेरे पास बैलेट पेपर आए, उसमें से कितने इस्तेमाल हुए, कितने बच गए और वापस भेजे जाए, ये उसका हिसाब होता है। अगर मेरे पास ये हिसाब ही नहीं है तो फॉर्म 14 जिसमें सिर्फ ये लिखा हुआ है कि अलीना शिगरी को कितने वोट पड़े और असद उमर को कितने वोट पड़े, वो इस बात का जवाब कैसे दे सकता है कि मुझे एक्स्ट्रा बैलेट पेपर मिले? मैंने एक पूरी किताब जो है वो 100 बैलेट पेपर की असद उमर के नाम पे ठप्पे लगाए और वो डाल दिए वहां पे अंदर। ठीक है, कोई हिसाब किताब तो है नहीं कि टोटल कितने। अलीना शिगरी के लिए जो वोट पड़े हुए थे उसमें से मैंने निकाले 100 वोट और वो मैंने फाड़े और डस्ट पेपर फेंक दिए। कोई रिकंसिलिएशन तो है ही नहीं, कोई तरीका ही नहीं है पता करने का कि ये वोट चले गए। अब आपने रिजल्ट बनाया, आपने कहा जी 150 वोट से असद उमर जीत गए। कोई तरीका नहीं है फॉर्म 15 ना होने की। आखिरी तरीका एक कार ये रह गया कि वहां पे अंगूठे लगवाए गए थे, किसी मकसद से लगवाए गए थे। मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर जो है असेंबली के अंदर खड़े होकर बयान दे चुके हैं कि कोई भी हल्का खोल ले 65 से 70 हजार जो है आप वो आइडेंटिफाई नहीं कर सकेंगे। तो ना अंगूठे से वेरीफाइबल है, ना फॉर्म 15 की जो वहां पे बोल रहे हैं शनाख्ती कार्ड के नंबर डले में, शनाख्ती कार्ड के नंबर तो वोटिंग लिस्ट में मौजूद होते हैं। मैं वोटिंग लिस्ट लेके बैठूं और साथ में बैठूं और ठप्पे लगा लगा के असद उमर के डाले चला जाऊं, मेरे डब्बे भर जाएंगे, नंबर आ जाएंगे। अच्छा ठीक है, बट असद उमर साहब, जहां पर अब ये बात जो सामने आ रही है कि 44% जो फॉर्म्स थे वो पीटीआई के हलकों से गायब हुए हैं, 28% फॉर्म जो है वो पीएमएलएन के हलकों से गायब हुए हैं। ये जरूर परवेज रशीद ने कहा होगा। नहीं, अगर नहीं देखिए ना, पूछ रहा हूं, परवेज रशीद ने कहा है। अगर चीजें परवेज रशीद साहब कह रहे हैं, कहा है, मैं समझ गया ना बिल्कुल, क्योंकि आपको कोई वजह है कि मैं उनको बोबल्स कहता हूं। लेकिन एक बात बताएं, अभी वो तमाम चीजें, मैं जवाब दे रहा हूं बीबी, मैं जवाब दे रहा हूं। और पीटीआई अगर मैं जवाब दे रहा हूं उसी का। पहली बात तो ये कि क्या फॉर्म 15 होना या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं लोगों को कल परसों से यही याद दिला रहा हूं कि तमाम पाकिस्तान के पोलिंग स्टेशन जाके थैले खोले जाए और वहाँ से ढूंढे जाए फॉर्म 15। ये असद उमर का फैसला नहीं था, ये इमरान खान का फैसला नहीं था, ये तहरीक इंसाफ का फैसला नहीं था, ये जुडिशल कमीशन ने कहा था। और जुडिशल कमीशन ने ये सब लोगों को वहाँ थैले खुलवा के फॉर्म 15 ढूंढने के लिए, पिकनिक करने के लिए नहीं भिजवाया था। उनके ख्याल में कोई अहमियत होती है फॉर्म 15 की, इसलिए भिजवाया था। चलें, अब वहाँ से जो निकले नहीं, 149 कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं जिन कॉन्स्टिट्यूंसीज के अंदर बड़ी तादाद के अंदर फॉर्म 15 नहीं है। बिल्कुल। उस 149 में से 6 कॉन्स्टिट्यूंसीज ऐसी हैं जो तहरीक इंसाफ की जीती हुई हैं, 143 कॉन्स्टिट्यूंसीज ऐसी हैं जो दूसरी पार्टीज की जीती हुई हैं, जिसमें से बाई दी वे 74 सीटें जो हैं वो नून लीग की जीती हुई हैं। लेकिन ये पीटीआई की कॉन्स्टिट्यूंसी कोई नहीं होती, ना पीएमएलएन की कॉन्स्टिट्यूंसीज होती हैं।
तमाम कॉन्स्टिट्यूंसीज विद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मुकाबला करती हैं। मैंने अभी जो आपको मिसाल दी थी उसके अंदर जो मैंने वोट आगे पीछे कर दिए, लेट्स अज्यूम कि जो मैंने कहा कि मैंने 100 वोट आपके जाया कर दिए और 100 वोट मैंने अपने एक्स्ट्रा डलवा दिए, लेकिन आप फिर भी जीत गए 500 वोट से, तो क्या इसका मतलब कि ये जो 200 वोट की धांधली हुई ये नहीं हुई? बट मैं यही पूछ रही हूँ कि सर जहां से आपका कैंडिडेट इलेक्ट हो रहे हैं तो शफकत महमूद साहब, जिनके 120 पोलिंग स्टेशन के फॉर्म 15 सही, गायब, ठीक है, सही। शाह महमूद कुरैशी साहब का सही। आया तो 150 से 119, इससे क्या साबित हुआ? 119, इससे साबित क्या हुआ? तो क्या धांधली, मतलब इससे साबित क्या हुआ? आप लोग भी धांधली कर रहे थे? ये मैं वही आपसे बोल रहा हूं कि मैंने आपको अभी मिसाल दी कि मैंने धांधली की ना, अभी जो मैंने आपको मिसाल दी, लेकिन उसके बावजूद आप 500 वोट से जीत गई। क्या इसका मतलब है मैंने धांधली नहीं की? इसका मतलब ये हुआ कि मैंने धांधली की, फिर भी आपको इतने वोट पड़ गए कि आप फिर भी जीत गए। अच्छा, यहां पर सवाल यह पैदा होता है कि निजाम कंट्रोल में किसके था? क्या कोई भी एहलकार, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हों जो एजुकेशन डिपार्टमेंट के जिनकी जरूरत वहां पे लगी हुई थी, पुलिस वहां पे जो काम कर रही थी, जो कोर्ट में कोई लगे हुए थे, क्या उनमें से एक भी शख्स पूरे निजाम के अंदर ऐसा जो तरीके इंसाफ ने लगवाया हो ही नहीं सकता ना। आज तक अभी हुकूमत भी नहीं आई थी। तमाम लोग जो वहां पे लगे हुए थे ये दूसरी पार्टियों के लगाए हुए लोग थे। पंजाब की आप नजम सेठी साहब से जुडिशल कमीशन में अंडर ओथ कॉन्फर्मेशन सुन चुके हैं। वो उन्होंने अपने प्रोग्राम में जो कहा था, क्या कहा था? इलेक्शन से 7 और 10 डेज बिफोर द इलेक्शन माय पावर्स वेंट लाइक दिस, ऐसे उन्होंने हाथ कर निशान, मेरी पावर खत्म हो चुकी थी इलेक्शन से 7 से 10 दिन पहले। उसके बाद उसी उन्होंने अपने प्रोग्राम में आगे जाके कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी जो है वो मॉडल टाउन और रायविंड देख रही थी, वो इमरान खान को बनीगाला नहीं देख रहे थे। ये हकीकत है, ये वो लोग थे जो इलेक्शन करा रहे थे। अब आप मुझे बता दें कि शाह महमूद कुरैशी या शफकत महमूद ने वो कैसे गायब कराने थे फॉर्म? अच्छा, मुझे अब आप एक बात बताएं, मैं अभी आगे आपसे ये चीज पूछूंगी कि जी री इलेक्शन भी अगेन वही वाली बात के इसी सिस्टम के तहत होगा। ये आरओज की और जो तमाम इरेगुलरिटी सामने अब आ रही हैं, अब एक एक करके जो ये हल्के खुल रहे हैं और तमाम चीजें सामने आ रही है। री इलेक्शंस का जो आप मुतालबा कर रहे हैं 2015 में, री इलेक्शंस भी इसी निजाम की तरफ। मोहम्मद जुबैर साहब के कुछ सवालात हैं, क्योंकि 35 पंक्चर की बहुत बात हुई और धरने में हमेशा हमने बड़े एलिगेशन सुने, चाहे वो साबिक चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार हो या वो और कोई लोग हो, लेकिन वो चीज़ हमेशा हमने देखा कि कोई कोर्ट में आपने किसी को खींचा नहीं, किसी को बुलाया नहीं, किसी को तलब नहीं करवाया। तो हम इस पर भी बात करेंगे। जुबैर साहब के पहले सवाल सुन लेते हैं। एक कहते थे 35 पंक्चर लगाए नजम सेठी ने, दूसरे वो कहते थे कि आरओज ने इलेक्शन में धांधली की है, तीसरे वो कहते थे कि जस्टिस रमदे और जस्टिस इफ्तिखार चौधरी इस कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा थे। इसके अलावा वो ये कहते थे कि नादरा भी उसमें शामिल था, क्योंकि नादरा ने जो स्याही इस्तेमाल करने का कहा था इलेक्शन कमीशन ने नहीं कहा। सातवीं चीज वो ये कहते थे कि उर्दू बाजार से बैलेट पेपर छपवाए हैं, यही कहते थे ना। इसमें मैं कोई गलत बात, एक भी मैंने गलत बात नहीं की। कोर्ट रूम में मौजूद है। अब आरोज आप 2 साल से बोलते रहे ना कि आरोज ने क्या, आप भाई उठ के सवाल तो पूछे आरोज से कि भाई आपने कैसे धांधली की थी। नो क्वेश्चन, नॉट अ सिंगल क्वेश्चन। दूसरी बात, 35 पंक्चर, नॉट अ क्वेश्चन ऑन दैट। तीसरी बात, 1,26,000 डॉक्यूमेंट दिए इन्होंने कोर्ट में, एक लफ्ज नहीं है जिसमें जस्टिस रमती या जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का नाम है। नादरा के मौजूदा चेयरमैन इनकी मर्जी से लगे हैं, इनकी मर्जी से लगे। वो ये कहते हैं कि हमने किसी, वो कोई भी स्याही इस्तेमाल करते उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। पाकिस्तान में ऐसा इंतजाम है ही नहीं कि 60 से 70% अंगूठों की वेरिफिकेशन होता है। ठीक, यही इल्जाम लगाते थे। अभी हम ये इनसे पूछते हैं कि भाई ये जो आपने इल्जामात लगाए थे, तो आप उसको जुडिशल कमीशन में क्यों नहीं पेश करते, क्यों नहीं बात भी नहीं करते, बात तो करें ना। जी असद उमर साहब। अच्छा जी, जुबैर साहब जो हैं वो जुडिशल कमीशन की कार्रवाई को ना गौर से देख रहे हैं, ना वो अखबारात पढ़ते हैं शायद, इसलिए इन्होंने बहुत सारे सवाल अगर पूछते, इतने नाराज जो होकर पूछ रहे थे सवाल, इनको जवाब मिल जाते। आरओज में किसी को बुलाया नहीं गया, 7 आरओज को वहां पे बुला के क्वेश्चनिंग हो चुकी है, विटनेस स्टैंड के ऊपर वो उनको प्रोड्यूस किया जा चुका है, इनकी नजर से शायद नहीं गुजरा। जो सवाल ये पूछ रहे थे कि वहां पे ये किसका इन्होंने पूछा था, देखिए जस्टिस इन्होंने स्याही की जो बात कर रहे हैं वो कोई इस नादरा चीफ ने कहा, इस नादरा चेयरमैन ने तो ये ऑर्डर ही नहीं किया था, ये तो पिछले नादरा चेयरमैन के वक्त में हुआ था, उस नादरा चेयरमैन का रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। फिर अभी इन्होंने एक और चीज का जिक्र किया था कि मुझे एक सवाल इनके जहन से निकला, जो 35 पंचर वाला, जो वो 35 कॉन्स्टिट्यूंसी थी जिन कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर रिजेक्टेड वोट्स की तादाद जो है वो डिफरेंट मार्जिन थी।
اگر آپ ہمارا خط پڑھ لیں, ان رائٹنگ خط موجود ہے جوڈیشل کمیشن کو حفیظ پیرزادہ صاحب کا لکھا ہوا, اس کے اندر اس پوائنٹ کو بھی ریز کیا گیا ہے. لیکن اس پوائنٹ کو بھی ریز کیا گیا. یہ کیا جاتا تھا کہ نجم سیٹھی صاحب جب سامنے آئے تو ان سے سوال کیا جاتا اس حوالے سے. نجم سیٹھی سے سوال ہمیں پوچھنا ہی نہیں ہے. کیوں نہیں پوچھنا؟ سارے الزامات تو سر مطلب ان کے سارے الزامات ان کے بنے. نجم سیٹھی صاحب کو میں نے تو آپ کو بتا دیا, نجم سیٹھی صاحب تو اتنا ایکسپلوزیو اسٹیٹمنٹ لے کے گئے, انہوں نے تو بخیہ ادھیڑ کے رکھ دیے. انہوں نے تو آن اوتھ کنفرم کر دیا جوڈیشل کمیشن کے سامنے کہ ہاں میرے اختیارات ایسے کر کے الیکشن سے پہلے کر گئے تھے. سن لیجیے میری بات, نجم سیٹھی کو, جو نجم سیٹھی صاحب کا جو 35 پنکچر والا جو ایشو ہے, وہ 35 پنکچر والا ایشو ان رائٹنگ ڈیمانڈ کیا جا چکا ہے جوڈیشل کمیشن کے اندر. اور بتائیے کس چیز کا گلا ہے. باقی جو ہے الیکشن جوڈیشل کمیشن کے سامنے ایک لیگل بیٹل ہو رہی ہے. لیگل بیٹل کے اندر کون سا سوال کس وقت پوچھنا ہے. جس طرح فار ایگزامپل اگر آپ مجھ سے یہ 35 پنکچر والا سوال 3 دن پہلے پوچھتی تو میں آپ کو کچھ اور جواب دیتا, اس وقت تک ہم نے نہیں کیا تھا. آہستہ آہستہ کر کے ابھی کہا جاتا ہے نا سارا فوکس آ گیا فارم 15 میں. آپ نے اتنی سارا فوکس بالکل فارم 15 سر آپ نے اتنی ایلیگیشن سارا فارم 15 افتخار چودھری صاحب جس کے سامنے آپ نے ان کے اس پہ ابھی تک بات نہیں کی. میں ایک سوال آپ سے آپ نے بات نہیں کی افتخار چودھری. نہیں, آپ مجھے جتنا مرضی بیجر کریں, میں سوال پھر بھی اپنے والا پوچھوں گا آپ سے. مجھے یہ بتائیے کہ جو حفیظ پیرزادہ نے خط لکھا ہے جوڈیشل کمیشن کو, وہ آپ نے پڑھا؟ نہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں نا کانٹیکسٹ. میں وہی بول رہا ہوں. لیکن دیکھیے سر میں allow me to complete. بالکل. So therefore آپ کو پتہ نہیں ہے ہم نے کون کون سے ایشوز کس وقت ریز کیے ہوئے. میں آپ کو بتا رہا ہوں جو اسپیسیفک ایشوز ریز کیے, میں نے اسپیسیفک ایشوز کے بارے میں کہہ دیا. ایک سوال, نادرا کے چیئرمین جو عثمان مبین صاحب ہیں, جو سپلیمنٹری رپورٹ سامنے آئی ہے, آپ کی کاؤنسل نے فوراً ریجیکٹ کر دی. کیوں؟ کیونکہ اس میں NA 122 میں جو ہے 99.3% کو جو ووٹس ہیں وہ ویلڈ قرار دیا گیا ہے. اس وجہ سے نہیں کیا گا. جو جسٹس صاحب ہیں, جنہوں نے ٹریبونل کے ہیڈ ہے, انہوں نے ان سے پوچھا کہ ہم نے آپ سے رپورٹ ہی نہیں مانگی تھی, آپ نے رپورٹ دی کیوں ہے. اگر وہ PMLN کے خلاف ہوتی تب آپ ایکسیپٹ کرتے اس چیز کو؟ یہ تو اگر وہ مفروضہ, آپ کا مفروضے پہ سوال ہے, مفروضہ ہوتا. ٹریبونل کا ہیڈ پوچھ رہا ہے, میں نہیں سوال پوچھ رہا. تحریک انصاف نہیں پوچھ رہا کہ بھائی آپ سے لوئر نے اس کو ریجیکٹ کیا. یہ تو آپ سے بول رہا ہوں کس بنیاد پہ کہہ رہا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے, جو بات کہہ رہا ہے وہی ٹریبونل کا ہیڈ بول رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے میں نے تو آپ سے رپورٹ ہی نہیں مانگی تھی. یہ رپورٹ آپ کے پاس سے کہاں سے آ گئی؟ سپورٹنگ نہیں, سپورٹنگ نہیں ہے نا. صرف پرابلم تو یہی ہے, وہ کانٹریڈکٹ کر رہا ہے. جو خود بات پہلے ان رائٹنگ کی تھی اسی بات کو کانٹریڈکٹ کر رہا ہے. سوال پیدا ہوتے ہیں, سوال تو پوچھے جائیں گے نا, اتنے گھبرانے کی ضرورت نہیں. آپ پچھلے 1 گھنٹے سے مجھ سے سوال پوچھ رہی ہیں تو ہمیں بھی حق ہے نا دوسرے سے سوال پوچھنے کا. کیونکہ سوال جو ہے نا you're getting away with it, but ہم تو سوال یہ چیز کریں گے کہ جی اگر ایک آپ کو پتا ہے میں پتہ کیوں why I'm getting away with it. سچ بولتا ہوں نا, سچ بولا کریں تو کسی کو پرابلم نہیں ہوگا. ہم تو یہی کہتے ہیں نا کہ آپ سچ بولتے تھے, آپ ڈرنے میں اتنے ایلیگیشنز تو بھائی پروو کرتے ہوئے بھی نظر آئے نا. یہ تو آپ کی خیال ہے, یہ آپ کا خیال ہے پروو نہیں کرتے ہوئے. اگر ہم کچھ بھی نہیں پروو کر رہے تھے, یہ جوڈیشل کمیشن اتنی دیر سے کام کیوں چلا رہا ہے؟ جوڈیشل کمیشن نے یہ آرڈر کیوں دیے کہ تھیلے کھولے جائیں؟ آپ کے تو تمام میڈیا کہتا تھا کہ یہ سوال پیدا نہیں ہوتا. مسلم لیگ نون کے لوگ کے میرے سامنے بیٹھے تھے, وہ کہتے تھے تم پاگل ہو گئے, تھیلے کبھی کھل سکتے؟ تھیلے کھل گئے. کچھ تو ایویڈنس پریزنٹ کیا ہے, پرائما فیسی ایویڈنس, جس کی بنیاد پہ کورٹ نے کہا ہے, کمیشن نے کہا کہ ری الیکشن ول اگین بی تھرو دی سیم سسٹم. بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے, بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. ایک امپرووڈ سسٹم کے لیے تحت ہونا چاہیے. الیکٹورل ریفارمز کمیٹی بنی ہوئی ہے, کئی مہینے سے بہت کام کر چکے ہیں, بہت ساری سفارشات آ چکی ہیں. اور اگر الیکشن ہوتا ہے, جب بھی ہوتا ہے, وہ 2015 میں آپ لوگ تو کیونکہ پریشر کر رہے ہیں نا 2015 میں ری الیکشنز ہو, تو وہ میں جیسے آپ کو بتا رہا ہوں کئی مہینے سے ان کا کام جاری ہے. وہ تو آپ ان کو 2 ہفتے اور دیں تو ان کی ابھی رپورٹ تیار ہو جائے گی. تھینک یو سو مچ اسد عمر صاحب, بہت شکریہ ہمیں اس پروگرام میں جوائن کرنے کے. ناظرین, پروگرام میں فیڈ بیک اور سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اب تمام جماعتیں اپنے اپنے دلائل فارم 15 کے حوالے سے پیش کرتی ہوئی نظر آئیں گی اب اپ کمنگ ویک میں. لیٹس سی کس طرح سے سچویشن انفولڈ ہوتی ہے اور کس کی حق میں سچویشن جاتی ہوئی نظر آتی ہے. ویل سی دس گوئنگ اہیڈ. پروگرام کی ٹیم اور علینا شکری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.